तस्सलुनीकियों के नाम पौलुस रसूल का पहला खत। ये खत नए अहदनामा की गालबन कदीम तरीन तहरीर है। ये कलीसिया और मसीही ईमान से मुतल्लिक सबसे पहली तहरीरी गवाही है। ये खत खुदा बाप पर और बाद के खतूत खुदावंद मसीह पर मरकूज हैं। जिंदगी का अंजाम क्या है, मौत के बाद क्या होगा, ये तालीमी सवालात ही मरकजी मौजू हैं। ये खत अलमसीह की आमदसानी से मुतल्लिक गलत फहमियाँ दूर करने और दुरुस्त तालीम देने के लिए लिखा गया। मोमिनीन को खत की मर्जी के मुताबिक और मकबूल नज़र मसीही जिंदगी बसर करनी चाहिए। पहला बाब। पौलुस और सिलवानुस और तीमुथियुस की जानिब से तस्सलुनीकियों की उस कलीसिया के नाम जो खुदा बाप और खुदावंद यीशु मसीह में है, फजल और सलामती तुम्हें हासिल होती रहे। शुक्रगुजारी। तुम सबकी बाबत हम हर वक्त खुदा का शुक्र बजा लाते हैं और अपनी दुआओं में तुम्हें याद रखते हैं और अपने खुदा और बाप के हुजूर तुम्हारे ईमान का अमल और मोहब्बत की मेहनत और उस उम्मीद का सब्र बिला नागा याद करते हैं जो हमारे खुदावंद यीशु मसीह की बाबत है। ए भाइयों, ए खुदा के प्यारो, हम जानते हैं कि तुम बरगजीदा हो, क्योंकि हमारी इंजील तुम्हारे पास न फक्त लफ्जी तौर पर पहुंची बल्कि कुदरत और रूहुल कुद्स के पूरे एतकाद के साथ भी। चुनांचे तुम जानते हो कि हम तुम्हारे दरमियान तुम्हारे लिए कैसे बन गए थे और तुम हमारे और खुदावंद की मानंद हो गए जब तुमने कलाम को बड़ी मुसीबत के साथ रूहुल कुद्स की खुशी से कबूल कर लिया, यहाँ तक कि तुम मकदूनिया और इकाया के सब मोमिनीन के लिए नमूना बन गए, क्योंकि तुमसे खुदावंद के कलाम की शोहरत फक्त मकदूनिया और इकाया ही में नहीं हुई बल्कि हर जगह तुम्हारा ईमान जो खुदा पर है मशहूर हो गया, यहाँ तक कि हमारे कहने की कुछ हाजत नहीं, इस वास्ते कि वो आप हमारा जिक्र करते हैं कि हमने तुम में कैसा दखल पाया और तुम क्यों कर बुतों से खुदा की तरफ रजू हुए ताकि जिंदा और सच्चे खुदा की इबादत करो और आसमान पर से उसके बेटे के आने के मुंतजिर रहो जिसे उसने मुर्दों में से जिंदा किया है, यानी यीशु के जो हमें आने वाले गजब से छुड़ाता है। दूसरा बाब। तर्ज़े रिसालत। ए भाइयों, तुम तो आप जानते हो कि हमारा दखल तुम में बेफायदा न हुआ, बल्कि जब हमने पहले फिलिप्पी में बड़ा दुख और रुसवाई उठाई, जैसा तुम जानते हो, तो अपने खुदा में हमें ये दलेरी हासिल हुई कि खुदा की इंजील पूरी जांफशानी से तुम में सुनाए, क्योंकि हमारा वाज गुमराही और नापाकी और दगाबाजी से न था, बल्कि जैसा खुदा ने हमें कबूल करके इंजील का ईमानतदार किया वैसा ही हम बयान करते हैं, और आदमियों को खुश करने के लिए नहीं बल्कि खुदा को जो हमारा दिल आजमाता है, क्योंकि हम हरगिज़ खुशामद की बात नहीं करते थे जैसा कि तुम जानते हो, और ना लालच का बहाना करते थे। खुदा गवाह है, और खा तुमसे खा औरों से हम आदमियों से इज्जत नहीं चाहते थे। हम मसीह के रसूल होकर तुम पर बोझ डाल तो सकते थे, लेकिन हम तुम्हारे दरमियान नर्म दिल रहे। जिस तरह माँ अपने बच्चों को पालती है, उसी तरह हम तुम्हारे बहुत मुश्ताक होकर न फक्त खुदा की इंजील
बल्कि अपनी जान तक भी तुम्हें देने को राजी थे, इस वास्ते कि तुम हमारे प्यारे हो गए थे। क्योंकि ए भाइयों, तुम हमारी मेहनत और मुशक्कत को याद रखते हो कि हमने इसलिए कि तुम में किसी पर बोझ ना हो, रात दिन काम करके तुम्हें खुदा की इंजील की मुनादी दी। तुम गवाह हो और खुदा भी है कि तुम ईमान लाने वालों में हम क्या ही पाकीज़गी और राज़बाज़ी और बेऐबी से गुज़रान करते थे। चुनाचे तुम जानते हो कि जिस तरह बाप अपने बच्चों को, उसी तरह हम तुम में से हर एक को नसीहत करते और दिलासा देते और समझाते रहे, ताकि तुम खुदा के लायक चाल चलो, जो तुम्हें अपनी बादशाही और जलाल में बुलाता है। तासीरे रिसालत, इस वास्ते हम बिला नागा खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि जब खुदा का कलाम जिसे हम सुनाते हैं तुम्हें मिला, तो तुमने उसे आदमियों का कलाम नहीं, बल्कि जैसा दर हकीकत है खुदा का कलाम जानकर कबूल किया, और वो तुम में जो ईमान लाए तासीर भी कर रहा है। क्योंकि तुम, ए भाइयों, खुदा की उन कलीसियाओं के मुक़ल्लिद हो गए जो यहूदिया में हैं, क्योंकि तुमने भी अपने हम कौमों से वही तकलीफें उठाई जो उन्होंने यहूदियों से, जिन्होंने खुदावंद यीशु को और नबियों को भी मार डाला और हमें ईज़ा दी। और वो खुदा को नापसंद हैं और सब आदमियों के मुखालिफ हैं, और वो हमें गैर कौमों को उनकी निजात के लिए कलाम सुनाने से मना करते हैं। यूं वो अपने गुनाहों का पैमाना हमेशा भरते रहते हैं, लेकिन उन पर गजब इंतहा को पहुंच गया है। ए भाइयों, जब हम थोड़ी मुद्दत के लिए जाहिर में तुमसे दूर हो गए, ना कि दिल से, तो हमने कमाल आरजू से निहायत कोशिश की कि तुम्हारा मुंह देखें। इस वास्ते हमने खुसूसन मुझ पौलुस ने एक नहीं बल्कि 2 मर्तबा तुम्हारे पास आना चाहा, मगर शैतान ने हमें रोके रखा, क्योंकि हमारी उम्मीद और खुशी और फख्र का ताज कौन है? क्या वो हमारे खुदावंद यीशु के सामने उसकी आमद के वक्त तुम ही ना होगे? तुम ही हकीकतन हमारा जलाल और खुशी हो। तीसरा बाब, इस वास्ते जब हम ज्यादा बर्दाश्त न कर सके, तो हमने अच्छा जाना कि अतीनी में अकेले रह जाएं, और हमने तीमुथियुस को भेजा, जो हमारा भाई और मसीह की इंजील में खुदा का हमकार है, कि तुम्हें मजबूत करे और तुम्हारे ईमान के बारे में तुम्हारी हौसला अफजाई करे, ताकि इन मुसीबतों के सबब से कोई ना घबराए, क्योंकि तुम आप जानते हो कि हम इन्हीं के लिए मुकर्रर हुए हैं। और जब हम तुम्हारे पास थे, तो हमने तुम्हें पहले से कह दिया था कि हमें मुसीबत उठानी होगी। बस ऐसा ही हुआ, और तुम जानते भी हो। इस वास्ते जब मैं और ज्यादा बर्दाश्त न कर सका, तो मैंने तुम्हारा ईमान दरियाफ्त करने के लिए भेजा। ऐसा ना हो कि आजमाने वालों ने तुम्हें आजमाया हो और हमारी मेहनत बेफायदा हो गई हो। मगर अब तीमुथियुस जब तुम्हारी तरफ से हमारे पास आया और तुम्हारे ईमान और मोहब्बत की खुशखबरी लाया, और कहा कि तुम हमारा जिक्र खैर हमेशा करते हो और तुम हमारे देखने के मुश्ताक हो, तो जैसे कि हम भी तुम्हारे हैं, इसलिए ए भाइयों, हमने अपनी सारी एहतियाज और मुसीबत के बावजूद तुम्हारे ईमान के सबब से तुमसे तसल्ली पाई। क्योंकि अब अगर तुम खुदावंद में कायम रहो, तो हम जिंदा हैं,
اور ہم تمہارے لیے اس خوشی کے سبب سے جو ہمیں تمہاری بابت اپنے خدا کے حضور حاصل ہوئی، کس طرح خدا کی شکر گزاری کریں۔ ہم رات دن بہت ہی دعا کرتے رہتے ہیں کہ تمہارا منہ دیکھیں اور تمہارے ایمان کی کمی پوری کریں۔ اب ہمارا خدا اور باپ اور ہمارا خداوند یسوع تمہاری طرف ہماری رہنمائی کرے، اور خداوند ایسا کرے کہ جس طرح ہمیں تم سے محبت ہے، اسی طرح تمہاری محبت بھی آپس میں اور سب آدمیوں کے ساتھ زیادہ ہو اور بڑھے، تاکہ جب ہمارا خداوند یسوع اپنے تمام مقدسوں کے ساتھ آئے تو تمہارے دل ہمارے باپ خدا کے حضور پاکیزگی میں بے الزام اور مضبوط ٹھہریں۔ چوتھا باب، ثابت قدمی۔ غرض ہے بھائیو، ہم تم سے خداوند یسوع مسیح میں عرض اور منت کرتے ہیں کہ جیسا تم نے ہم سے سیکھا کہ کس طرح چلنا اور خدا کو خوش کرنا ضرور ہے، اور جس طرح تم چلتے بھی ہو ویسے ہی اور ترقی کرتے جاؤ، کیونکہ تم جانتے ہو کہ ہم نے تمہیں خداوند یسوع کی طرف سے کیا کیا حکم دیے، کیونکہ خدا کی مرضی یہ ہے کہ تم پاک ہو اور حرام کاری سے اپنے آپ کو باز رکھو، تاکہ تم میں سے ہر ایک اپنے ظرف کو پاکیزگی اور عزت کے ساتھ رکھنا جانے، نہ شہوت کے جوش میں غیر قوموں کی مانند جو خدا کو نہیں پہچانتی ہیں، اور کوئی شخص اس عمل میں اپنے بھائی سے زیادتی یا دغابازی نہ کرے، کیونکہ خدا ان سب کاموں کا منتقم ہے۔ چنانچہ ہم نے پہلے بھی تمہیں تاکید کر کے کہا تھا، کیونکہ خدا نے ہمیں ناپاکی کے لیے نہیں بلکہ پاکیزگی کے واسطے بلایا ہے۔ اس واسطے جو ان باتوں کی حقارت کرتا ہے وہ آدمی کی نہیں بلکہ خدا کی حقارت کرتا ہے، جس نے تمہیں اپنا روح القدس بھی دیا ہے۔ برادرانہ محبت کی بابت تمہیں کچھ لکھنا ضروری نہیں، کیونکہ تم نے آپس میں محبت کرنے کی خدا سے تعلیم پائی ہے۔ چنانچہ تم ان سب بھائیوں سے جو تمام مقدونیہ میں ہیں ایسا ہی کرتے ہو۔ لیکن اے بھائیو، ہم تمہاری منت کرتے ہیں کہ تم ترقی کرتے جاؤ، اور جس طرح ہم نے تمہیں حکم دیا تم مطمئن رہنا اور اپنا کاروبار کرنا اور اپنے ہاتھوں سے کام کرنا باعث فخر سمجھو، تاکہ تمہارا برتاؤ باہر والوں کے ساتھ شائستگی کے ساتھ ہو اور تم کسی چیز کے محتاج نہ رہو۔ قیامت۔ اے بھائیو، ہم نہیں چاہتے کہ تم ان کی بابت ناواقف رہو جو سو گئے ہیں، تاکہ اوروں کی مانند جو نا امید ہیں غم نہ کرو، کیونکہ جب ہمیں یہ یقین ہے کہ یسوع مر گیا اور جی اٹھا، تو اسی طرح خدا انہیں بھی جو سو گئے ہیں یسوع کے وسیلے سے اسی کے ساتھ لے آئے گا۔ چنانچہ ہم تم سے خداوند کے کلام کے مطابق یہ کہتے ہیں کہ ہم جو زندہ ہیں اور خداوند کے آنے تک باقی رہیں گے، ان سے جو سو گئے ہیں آگے نہ بڑھیں گے، کیونکہ خداوند خود للکار اور مقرب فرشتے کی آواز اور خدا کے نرسنگے کے ساتھ آسمان سے اتر آئے گا، اور جو مسیح میں مر گئے ہیں وہ تو پہلے جی اٹھیں گے۔ اس کے بعد ہم جو زندہ باقی ہوں گے ان کے ساتھ بادلوں پر اٹھائے جائیں گے، تاکہ ہوا میں خداوند کا استقبال کریں، اور اس طرح ہم خداوند کے ساتھ ہمیشہ رہیں گے۔ بس تم ان باتوں سے
ایک دوسرے کو تسلی دیا کرو۔ پانچواں باب، آمد مسیح۔ مگر اے بھائیوں، تم اس کے محتاج نہیں کہ وقتوں اور زمانوں کی بابت تمہیں لکھا جائے، اس واسطے کہ تم آپ خود جانتے ہو کہ جس طرح رات کو چور آتا ہے، اسی طرح خداوند کا دن آنے والا ہے، جس وقت لوگ کہتے ہوں گے کہ سلامتی اور امن ہے، تب جس طرح حاملہ کو درد لگتے ہیں، ان پر ناگہاں ہلاکت آئے گی اور وہ ہرگز نہ بچیں گے۔ مگر اے بھائیوں، تم تاریکی میں نہیں ہو کہ وہ دن چور کی طرح تم پر آ پڑے، کیونکہ تم سب نور کے فرزند اور دن کی اولاد ہو۔ ہم نہ رات کے ہیں نہ تاریکی کے، بس ہم اوروں کی طرح سو نہ رہیں بلکہ جاگتے اور ہوشیار رہیں، کیونکہ جو سوتے ہیں وہ رات ہی کو سوتے ہیں، اور جو متوالے ہوتے ہیں رات ہی کو متوالے ہوتے ہیں۔ مگر ہم جو دن کے ہیں، ایمان اور محبت کا بختر اور نجات کی امید کا خود پہن کر ہوشیار ہیں، کیونکہ خدا نے ہمیں غضب کے لیے نہیں بلکہ اس لیے مقرر کیا ہے کہ ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے نجات حاصل کریں۔ وہ ہمارے واسطے مرا تاکہ ہم خواہ جاگتے خواہ سوتے اس کے ساتھ جئیں۔ اس لیے تم ایک دوسرے کو تسلی دو اور ایک دوسرے کے فائدے کا باعث بنو، چنانچہ تم ایسا کرتے بھی ہو۔ مسیحی فرائض۔ اے بھائیو، ہم تم سے عرض کرتے ہیں کہ تم ان کی قدر کرو جو تم میں محنت کرتے اور خداوند میں تمہارے پیشوا ہیں اور تمہیں نصیحت کرتے ہیں، اور ان کے کام کے سبب سے محبت کے ساتھ ان کی بڑی عزت کرو، آپس میں میل ملاپ رکھو۔ اور اے بھائیو، ہم تمہاری منت کرتے ہیں کہ تم کجراؤں کو نصیحت کرو، کم ہمتوں کو دلاسا دو، کمزوروں کو سنبھالو، سب کی برداشت کرو۔ خبردار، کوئی کسی سے بدی کے عوض بدی نہ کرے، بلکہ تم آپس میں اور سب سے ہر وقت نیکی کرنے کے در پہ رہو، ہمیشہ خوش رہو، بلا ناغہ دعا کرو، ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو، کیونکہ مسیح یسوع میں تم سب کی بابت خدا کی یہی مرضی ہے۔ روح کو نہ بجھاؤ، نبوتوں کی حقارت نہ کرو، سب باتوں کا امتحان کرو، جو اچھی ہو اسے پکڑے رہو، ہر ایک بدی کی صورت ہی سے دور رہو۔ سلامتی کا خدا آپ ہی تمہیں بالکل مقدس کرے، اور تم پورے یعنی روح اور جان اور بدن ہمارے خداوند یسوع مسیح کی آمد تک بے الزام محفوظ رہو۔ تمہارا بلانے والا سچا ہے، وہ ایسا ہی کرے گا۔ تسلیم اور دعا۔ اے بھائیو، ہمارے واسطے دعا کرو۔ پاک بوسے سے سب بھائیوں کو سلام کرو۔ میں تمہیں خداوند کی قسم دیتا ہوں کہ یہ خط سب بھائیوں کے سامنے پڑھا جائے۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل تمہارے ساتھ رہے۔